निजाम कप्तान के पांव पड़ गया, एक नहीं 4 ऑफर्स। अहम खबर पर्दे के पीछे क्या कहानी चल रही है? अहम वजीर ने मुंह खोल दिया, राज अफशा। सिद्दीक जान के तहलकाखेज इंकशाफात। सहाफी सिद्दीक जान ने कहा है कि मुज़ाकरात इसलिए कामयाब नहीं हो रहे क्योंकि खान इस निज़ाम को महफूज रास्ता देने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं। उनको ऑफर दी गई कि हम इलेक्शन करा देंगे, हमारी आपसे कमिटमेंट है, लेकिन इस वक्त तक आप खामोश होकर बैठ जाएं, इस सिस्टम और हुकूमत को चलने दें। उन्होंने दावा किया कि खबरें तो मिड टर्म इलेक्शन की भी आ रही हैं। सिद्दीक जान ने दावा किया है कि अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला इसलिए नहीं सुनाया जा रहा क्योंकि हुकूमत शदीद शशोपंज में है, सजा देती है तो नुकसान और नहीं देती है तो बड़ा नुकसान। पाकिस्तानी हुकूमत पर इंसानी हुकूक के हवाले से बड़ा शदीद दबाव है। ये आखिरी केस है जिसको बुनियाद बनाकर इमरान खान को ब्लैकमेल किया जा रहा है। सिद्दीक जान ने कहा कि इमरान खान 9 मई वाक़े पर भी मुआफ़ी मांगने को तैयार नहीं, वो किसी किस्म का सौदा करने को तैयार नहीं। हुकूमत ने सब हरबा इस्तेमाल कर लिया लेकिन सब बेसूद साबित हो रहा है। कप्तान का फांसी घाट की तरफ इशारा, इंतहाई तकलीफ दे बयान। नवाज शरीफ की तरह डील नहीं करूंगा, हुकूमत ने हाथ खड़े कर दिए। इमरान रियाज खान की तहलका खेज खबरें। अपने व्लॉग में इमरान रियाज खान ने बताया कि बानी पीटीआई ने जेल से जारी अहम बयान में कहा है कि मैं वाज़े कर दूं कि मैं किसी किस्म की कोई डील नहीं करूंगा, चाहे ये जो भी हरबे इस्तेमाल करें। मैं कोई नवाज शरीफ नहीं हूँ जिसने अरबों रुपए की करप्शन केसेस माफ़ करवाए। मेरा जीना मरना पाकिस्तान में ही है और मैं अपनी कौम के लिए हमेशा खड़ा रहूँगा। इमरान रियाज खान ने बताया कि बानी पीटीआई ने फांसी घाट की तरफ हाथ उठाकर कहा कि मैं रोज़ाना वहाँ देखता हूँ, इसके आगे कुछ नहीं, और वहाँ भी वही जाता है जिसे मेरा अल्लाह लेकर जाता है। याद रहे कि इमरान खान को अडयाला जेल में फांसी घाट के बिल्कुल करीब वाली बैरक में रखा गया है। इमरान रियाज खान ने बताया कि हुकूमत की बात की जाए तो उसने हाथ खड़े कर दिए हैं। राना सनाउल्लाह का बड़ा बयान जारी हुआ है जिसमें उन्होंने अपनी कमजोरी का इजहार करते हुए कहा है कि पीटीआई हमसे हमारी बिसात के मुताबिक मांगे, हमसे वो मुतालिबाना किया जाए जो हमारी बिसात से बाहर है। इमरान खान की टीवी स्क्रीनों पर वापसी, सेंसरशिप खत्म, बड़ा फैसला हो गया, जल्द बाहर। सीनियर साहबी मंसूर अली खान बड़ी खबरें ले आए। अपने व्लॉग में मंसूर अली खान ने कहा कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शिबली फराज की तकरीर के दौरान इमरान खान की तस्वीर उनके बैकग्राउंड पर मौजूद थी। पीटीवी समेत तमाम चैनल्स ने ये मंजर सारी दुनिया को दिखाया। इसे किसी टीवी चैनल ने सेंसर नहीं किया। पहले तो इमरान खान का नाम भी नहीं लिया जाता था, लेकिन अब कुछ नरमी देखी जा रही है। मंसूर अली खान ने कहा कि मैं समझता हूँ कि इमरान खान ने माजी में जो बयानात दिए हैं इनको चलाने पर कोई भी ममानियत नहीं होनी चाहिए। किसी पर पाबंदी लगाना कोई अक्लमंदी नहीं है। आज़ादी इजहार राय का हर किसी को हक होना चाहिए। जो कोई बोलना चाहता है उसे बोलने दे, लेकिन अगर कोई बेहुदा इल्ज़ाम तराशी करता है तो उसके बाद कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। मंसूर अली खान ने कहा कि अगर मामला दहशतगर्दी और इंतशार फैलाने का है तो बात समझ में आती है, लेकिन किसी सियासतदान की तस्वीर और बयान को चलाने पर पाबंदी लगा देना दुरुस्त नहीं। जज फरार, खान करता रहा इंतजार। अडयाला जेल में क्या हुआ? बड़ा इंकशाफ, फैसला आने से पहले बड़ी बैठक की तैयारी। इरशाद भट्टी की चौंका देने वाली खबरें। सीनियर तजियाकार इरशाद भट्टी ने कहा कि हुकूमती तर्जुमान गुज़श्ता 24 घंटों से एक ही किस्म के बयान दे रहे हैं। अलकादिर केस का फैसला सुनाने वाले जज साहब सुबह 8:30 बजे आकर बैठ गए थे। उन्होंने 2 घंटे इंतजार किया, लेकिन ना इमरान खान आए, ना ही बुशरा बीबी और ना ही उनके वकला। लेकिन असल हकीकत क्या है मैं आपको बताता हूँ। जब जज ने फैसला सुनाना हो तो मुल्ज़िम का अदालत में पेश होना ज़रूरी नहीं होता। उन्होंने दावा किया कि इमरान खान को सुबह 9 बजे इत्तला दी गई कि जज आ गए हैं, लेकिन उस वक्त मीडिया और उनके वकला अदालत में मौजूद नहीं थे। खान साहब ने कहा कि जब सब आ जाएंगे तो मुझे बता देना, मैं पेश हो जाऊंगा। लेकिन कुछ देर के बाद उनको इत्तला मिली कि जज साहब तो जा चुके हैं और फैसला एक बार फिर मुअख्खर हो गया। आर्मी चीफ के सामने सियासतदान लड़ पड़े, सियासी फसाद हो गया, बैरिस्टर सैफ दहशतगर्द, पीटीआई में फूट पड़ गई। सीनियर तजियाकार जावेद चौधरी के बड़े इंकशाफात। जावेद चौधरी ने इंकशाफ किया है कि आर्मी चीफ ने गुज़श्ता दिनों अपने दौरे पेशावर में सियासतदानों को बिठाया। उनकी कोशिश थी कि सबके साथ दहशतगर्दी के खिलाफ इत्तेफाक राय पैदा किया जाए, लेकिन इसके बजाय वहाँ मौजूद सियासतदानों ने आपस में ही लड़ना शुरू कर दिया। उनका कहना था कि अली अमीन गंडापुर ने आर्मी चीफ को यकीन दहानी कराई कि हम फितना अल ख्वारिज के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान और
ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں۔ احمد ولی خان کی باری آئی تو انہوں نے لمبی تقریر کر کے الزام عائد کیا کہ ہمارے درمیان اب بھی دہشت گردوں کو سپورٹ کرنے والے موجود ہیں، ان کو بھی معافی مانگنی چاہیے۔ بیرسٹر سیف خود اعتراف کر چکے ہیں کہ وہ افغان جہاد کے اندر باقاعدہ لڑتے رہے ہیں۔ وہ خود اعتراف کرتے ہیں تو میں ان کو دہشت گرد کیوں نہ کہوں؟ ایسا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں کیوں آیا؟ سرکار کے ریکارڈ سے دستاویزات غائب، ارشاد بھٹی اور اعزاز سید میں زبردست بحث۔ نجی ٹی وی سے گفتگو میں ارشاد بھٹی نے کہا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کو سر محل معاملے سے جوڑنا ہی غلط ہے۔ یہ معاملہ سابق وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو اور ان کے شوہر صدر زرداری کے نام سے جڑا تھا۔ مسلم لیگ نون نے قومی اسمبلی میں آ کر اس کا انکشاف کیا تھا، لیکن اس کیس میں عمران خان نے کوئی جائیداد خرید کر نہیں بیچی۔ ان کے پاس معاملہ آیا تو انہوں نے صرف کابینہ سے منظوری لی، قومی خزانے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا تھا۔ ارشاد بھٹی نے کہا کہ اکاؤنٹس کیوں فریز ہوئے، ڈی فریز کیسے ہوئے، معاہدہ کیا تھا، کیا یہ پیسہ بلیک منی تھا، منی لانڈرنگ کا تھا یا پھر حکومت پاکستان کا تھا، اس کے کوئی ڈاکیومنٹس نہیں ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس صرف مفروضوں پر بنایا گیا ہے۔ اس پر صحافی اعزاز سید نے کہا کہ عمران خان حکومت کی درخواست کے اوپر برطانیہ میں انکوائری شروع ہوئی۔ ایک تصویر میں چھپے میسج، واضح کوٹ پیغام پہنچ گیا، بس تیاری شروع، حبیب اکرم وہ خبر لے آئے جو کوئی نہیں بتا رہا۔ سینئر تجزیہ کار حبیب اکرم نے کہا ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی دورہ پشاور کے دوران سیاسی قائدین کے ساتھ تصویریں بڑے معنی نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آرمی چیف اس ملک کے سپہ سالار ہیں، انہوں نے سب سے ملنا ہے۔ اس تصویر سے سب کو بڑا اچھا تاثر گیا ہے۔ حبیب اکرم نے کہا کہ آرمی چیف نے بڑا عمدہ بیان دیا ہے، میرے کان ایسا بیان سننے کے لیے ترس گئے تھے۔ آرمی چیف نے کہا کہ ہماری پالیسی صرف اور صرف پاکستان ہے، افغانستان ہمارا برادر اسلامی ملک ہے۔ ہمارا کلیش فتنہ الخوارج کے معاملے پر ہے، جو پاکستان میں ہونے والی دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں افغانستان کی مجبوریاں بھی سمجھنا چاہیے۔ وہاں کی نگران حکومت اتنی طاقتور نہیں ہے، وہ ان معاملات کو ہینڈل نہیں کر پا رہے۔ افغان حکومت کے پاس اپنی بقا کے لیے بھی مسائل۔ سپر پاور صرف اللہ۔ لاس اینجلس تباہ، ہلاکتیں بڑھ گئیں، آگ پر قابو پانا ناممکن ہو گیا۔ آگ کی لپٹیں، ہوا میں اڑتی ہوئی راکھ اور انسانی زندگیوں کی چیخیں۔ یہ منظر جنوبی کیلیفورنیا کا ہے، جہاں ایٹن فائر نے تاریخ کا سب سے بھیانک باب رقم کیا ہے۔ 25 زندگیاں موت کی وادی میں جا چکی ہیں اور یہ تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ ایک سوال، کیا یہ صرف قدرتی آفت ہے یا ہماری اپنی غلطیوں کا نتیجہ؟ آگ کی لپٹوں کے پیچھے چھپے راز کیا ہیں؟ آگے جو آپ سننے والے ہیں وہ آپ کو ہلا کر رکھ دے گا۔ یہ آگ امریکی تاریخ کا سب سے مہلک واقعہ بن چکی ہے۔ لاس اینجلس میں نکلنے والی آگ سے اب تک $200 ارب سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے۔ لاس اینجلس شہر کے ارد گرد ریاست کیلیفورنیا کے جنوبی علاقوں کے لیے آگ کی انتہائی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ ان سے متعدد گنجان آباد علاقے بھی شامل ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ آگ کے سبب جہاں اموات میں اضافے کا اندیشہ ہے، وہیں 2 درجن سے زائد لاپتہ افراد کی تلاش کا کام بھی جاری ہے۔ لاس اینجلس میں آگ اپنے ہی شہری نے لگائی، CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی، یقین کرنا مشکل، ساری کایا پلٹ گئی، حقیقت نے رونگٹے کھڑے کر دیے، سوشل میڈیا پر تھرتھلی مچ گئی۔ لاس اینجلس آگ سے متعلق ایک CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہو رہی ہے، جس میں ایک شخص کو پام درخت کو آگ لگاتے دکھایا گیا ہے۔ CCTV فوٹیج کے مطابق یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب جنگل میں آگ علاقے میں تباہی مچا رہی ہے۔ لاس اینجلس میں لگی آگ کے نتیجے میں متعدد ہلاکتیں ہوئیں اور لاکھوں لوگوں کو اپنے گھروں سے محروم ہونا پڑا، کئی جانور جھلس گئے، یعنی بڑے پیمانے پر نقصان ہوا۔ تاہم اس CCTV فوٹیج پر عوام کا شدید ریاکشن آ رہا ہے، عوام میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب حکام نے اس ویڈیو میں نظر آنے والے مشتبہ شخص کی شناخت کی مدد کے لیے درخواست کی۔ کمیونٹی سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ کسی بھی معلومات کو فراہم کریں جو اس شخص کو پکڑنے میں مددگار ثابت ہو۔